Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss Schumpeter theory of economic development. आज हमने Schumpeter theory of economic development को डिस्कस करना है. Schumpeter theory of development assigned paramount role to the entrepreneur and innovation introduced by him in the process of economic development. शम्पीटर की जो ये था ना इकनॉमिक डेवलपमेंट का जो नज़रिया था ना उसने कारोबारी जो इक़्तिसादी जो इकनॉमिक डेवलपमेंट के अमल में ना इसने मुतारिफ़ करदा जो इख्तिराआत थे ना उसको बुनियादी किरदार की जो तफवीज़ थी ना उसमें वो करता है। शम्पीटर के मुताबिक जो पैदावार का अमल है ना मटेरियल और इमटेरियल जो है फोर्सेस है ना प्रोडक्टिव फोर्सेस जो है उसमें इम्तियाज़ से निशानज़द होता है। जो मटेरियल फोर्सेस है ना जो पैदावारी कुव्वतें हैं ना प्रोडक्टिव फोर्सेस उसके जो असल अवामिल होते हैं ना ओरिजिनल फैक्टर होते हैं ना यानी ज़मीन होगी लैंड होगी और जो लेबर मेहनत वगैरह उसे वो जन्म लेती हैं। जबकि जो पैदावारी कुव्वतें जो प्रोडक्टिव फोर्सेस होती हैं ना इमटेरियल का जो मजमू होता है वो क्या होता है तकनीकी हक़ाइक़ जो कि होते हैं टेक्निकल फैक्ट्स होते हैं और फैक्ट ऑफ सोशल जो ऑर्गेनाइजेशन होती है ना उससे मशरूत होते हैं। यहाँ पे जो शम्पीटर प्रोडक्शन फंक्शन होता है ना कुछ यूँ है क्यू इज़ इक्वल टू होता है फंक्शन ऑफ के आर एल यू एंड वी जो कि यहाँ पे जो है ना क्यू जो है ना रिप्रेजेंट कर रहा होता है जो कि आउटपुट होती है और के जो है ना शम्पीटर कंसेप्ट जो कि प्रोड्यूस्ड मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जो है ना इसको रिप्रेजेंट कर होता है कि किसको रिप्रेजेंट कर रहा है प्रोड्यूस्ड मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को। और जो आर है ना आर ये नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं ना उसको रिप्रेजेंट कर होता है। और जो एल है ना इम्प्लाइड लेबर जो होती है ना इम्प्लाइड लेबर फोर्स जो होती है ना उसको रिप्रेजेंट करता है। जो सिंबल यू है ना ये रिप्रेजेंट करता होता है सोसाइटी फंड्स ऑफ टेक्निकल नॉलेज होता है ना उसको शो कर रहा होता है। जो वी है ना ये शो करता है फैक्ट ऑफ सोशल ऑर्गेनाइजेशन को। ये जो फंक्शन दिए है ना इससे ये पता चलता है जो पैदावार की तरक्की है ना जो इकनॉमिक डेवलपमेंट है जो उसकी रेशियो है ना पैदावारी अवामिल की जो शरह नमू है या टेक्नोलॉजी है उसकी तरक्की की शरह है ना वो सरमायाकारी जो है ना वो समाजी और सकाफती माहौल की तरक्की की शरह पर मुनहसर है पड़े। शम्पीटर का जो ख्याल था ना कि पैदावारी अवामिल जो है ना उसकी जो फरहमी है ना उसके रद्द बदल ही मुआशी निज़ाम का बतदरीज और मुसलसल और सुस्त इर्तिका ला सकता है। अगर हम इसी को दूसरी तरफ देखते हैं जो तकनीकी और समाजी चेंजेस आ रही होती हैं ना उसके जो असरात होते हैं पैदावार के बहाव के चैलेंज में है पड़ा सख्त और मुतवातिर जो तब्दीलियाँ आती हैं उसका मुतालबा जो करते हैं और इस तरह से इनकी दो किस्म इन अलग अलग असरात को मद्देनज़र रखते हुए शम्पीटर ने मैशत के मुतहर्रिक जो इर्तिका है उसके दो अज्जा को मुमताज़ किया है। दो अज्जा में मतलब डिवीज़न कर दिया है उसको क्योंकि फ़र्स्ट है पड़ा ग्रोथ कंपोनेंट। ग्रोथ कंपोनेंट जो है ना वो ब्रिंग कर रहा होता है ग्रेजुअल कंटिन्यूस और स्लो इवोल्यूशन क्योंकि जो है ना फैक्टर अवेलेबिलिटी है ना उसमें चेंजेस आती रहती हैं। दूसरा है ना वो है पड़ा डेवलपमेंट कंपोनेंट। पहला था ग्रोथ कंपोनेंट दूसरा है डेवलपमेंट कंपोनेंट जो कि ब्रिंग कर रहा होता है जो स्पॉन्टेनियस एंड डिसकंटिन्यूस चेंज हो रहे होते हैं इसके चैनल के जो आउटपुट फ्लो है पड़ा उसमें क्या वजह होती है उसमें टेक्निकल जो होती है या सोशल इन्वायरमेंट जो होती है ना उसमें चेंजेस आ रहे होते हैं। और जो शम्पीटर था ने जो लैंड है ना ज़मीन है ना उसको कांस्टेंट करार दिया है मुस्तकिल समझा है। इसलिए जो नमू के जज्बे हैं उसमें सिर्फ आबादी जो पॉपुलेशन है उसमें चेंजेस जो आती हैं तब्दीली आती है और जो प्रोड्यूसर के जो गुड्स होती हैं उसमें इजाफा होता है इंक्रीजमेंट आता है तो इसके असरात जो होते हैं ना ये भी शामिल होते हैं। लेकिन जो शम्पीटर था ना उसका मज़ीद कहना ये था कि जो पॉपुलेशन है उसमें आने वाली जो चेंजेस हैं और जो गुड्स एंड सर्विसेज है ना उसके जो बहाव होता है उसके चेंजेस के दरमियान कोई तरजीही तल्लुक़ मौजूद नहीं है। दूसरे अल्फाजों में अगर कहते हैं तो कि शम्पीटर ने आबादी में इजाफे को खारजी तौर पर तयशुदा समझा है। अब जो प्रोड्यूसर है उसके गुड्स में इजाफा खालिद जो बचत होती है ना उसके मस्बत शरह के नतीजे में हो रहा होता है। और अब जो सेविंग और जमा करने का जो बड़ा हिस्सा है ना शम्पीटर के ज़रिए जो मुनाफा है ना उससे एट्रीब्यूट है पड़ा। लेकिन इनके मुताबिक जो मुनाफा है ना प्रॉफिट है ना वो पैदा हो सकता है अगर पैदावार की नई तकनीकें हैं पड़ी जैसे कि क़रात को बरोकार लाया जाए या नई जो मसनूआत हैं प्रोडक्शन हो रही होती है प्रोडक्ट्स की उसको मुतारफ़ कराई जाएँ। इसलिए बनाकर ये तकनीकी जो अमल है ना और जो इसके इलम है ये इसमें तब्दीली
ہو رہی ہوتی ہے، یعنی جو متغیر ہے پڑے امپیریل جو یو ہے پڑا اس میں جو پروڈیوسر سامان جو ہے نا اس کے سٹاک میں کسی بھی چینجز کے لیے ذمہ دار ہے، یعنی سرمایہ کے جمع ہونے کی جو شرح ہے وہ براہ راست تکنیکی تبدیلیوں کی شرح پر منحصر ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ نا شام پیٹر کے جو کی ایلیمنٹس ہیں نا اس کی تھیوری کے وہ ہم تھوڑے سے ڈسکس کریں گے۔ فرسٹ ہے انٹرپرینیورشپ اینڈ انوویشن۔ اس کے اندر جو شام پیٹر تھا نا اس نے اکنامک ڈیولپمنٹ کے جو پروسیس تھا نا اس کو کاروباری افراد کے جو سینٹرل رول ہوتا ہے نا، مرکزی کردار ہوتا ہے، اس پر زور دیا۔ ان کے مطابق ان کا خیال تھا کہ جو کاروباری اور جو افراد صرف کاروباری جو ہوتی ہے نا منظم کی تنظیم کر رہی ہوتی ہے نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ اختراع کار ہوتے ہیں اور جو مارکیٹ میں نئی مصنوعات عمل یا تنظیمی طریقے سے متعارف کراتے ہیں۔ اور سیکنڈ ہے کریٹیو ڈسٹرکشن۔ اس میں کے اندر جو ہے نا نظریہ تھا کہ مسلک جو کلیدی تصورات ہیں اس میں سے ایک جو تخلیقی تباہی ہے پڑی، انہوں نے دلیل دی کہ جو اقتصادی ترقی کے اکنامک ڈیولپمنٹ ہے نا اس کے عمل میں اقتصادی ڈھانچے کی مسلسل تخلیق اور تباہی شامل ہے پڑے، جو کاروباریوں کی طرف سے جو متعارف کرائی گئی تھی نا اختراعات موجودہ صنعتوں میں خلل ڈالتی ہیں، جس کے نتیجے میں جو قائم فرمیں ہوتی ہیں اور طریقہ کار کے جو زوال ہوتا ہے نا یہ ان کے خاتمے کا سبب بنتا ہے۔ یہ عمل اقتصادی جو ترقی ہوتی ہے نا اکنامک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے نا اس کے لیے ضروری ہے، کیونکہ یہ وسائل کو زیادہ پیداواری اور مؤثر استعمال کے لیے دوبارہ مختص کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ اور تھرڈ پہ آتا ہے مونوپلی اینڈ کمپٹیشن۔ شم پیٹر نے مثالی مارکیٹ کی ساخت کے طور پر کامل مسابقت کے خیال کو چیلنج کیا۔ انہوں نے دلیل دی کہ اختراع اور تخلیقی جو تباہی ہے نا اس کے عمل میں کامیاب کاروباری افراد کی طرف سے عارضی اور اجارہ داریاں پیدا ہوتی ہیں۔ یہ اجارہ داریاں اختراع کرنے والے کو معمول سے زیادہ منافع کی مدت دیتی ہیں، جو ان کے رزق لینے اور اختراع کے لیے ان میں ایک انعام کے طور پر کام کرتی ہیں۔ نیکسٹ ہے سائیکلیکل نیچر آف انوویشن۔ شم پیٹر نے تسلیم کیا کہ جو اختراع ہے نا ایک مستحکم ہے لکیری انداز میں انہوں نے ہوتی ہوئی جو بلکہ سائیکلو جو ہے نا اس میں ہوتی ہے۔ اس نے اقتصادی جو ترقی تھی نا اکنامک ڈیولپمنٹ تھی اس کو جدت کی لہروں کے ایک سیریز سے جوڑ دیا تھا، جس میں شریک جو کاروباری سرگرمیاں تھیں اس کے ادوار تھے نا اس کے بعد مزید مستحکم مراحل ہوتے ہیں۔ جو نیکسٹ تھا نا وہ ہے انٹرپرینیوریل فنکشن۔ شم پیٹر نے کئی کاروباری افعال کی نشاندہی کی، بشمول جو نئی مصنوعات تھیں اس کا تعارف کرایا، جو نئی منڈیاں تھیں اس کی دریافت کی، اور جو پیداوار کے نئے طریقے تھے اس کی ترقی کی، اور رسد جو تھی نا اس کے نئے ذرائع کی تخلیق کی۔ یہ افعال معاشی نظام کی حرکیات میں اہم کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ جو نیکسٹ ہے یہ کیا ہے رول آف فائنینشیل انسٹیٹیوشن۔ شم پیٹر نے نا جو انٹرپرینیورشپ تھی نا اس کی حمایت میں مالیاتی ادارے کی اہمیت کو تسلیم کیا۔ انہوں نے تاجروں کو اختراعی منصوبے شروع کرنے کے لیے ضروری سرمایہ فراہم کرنے میں بینکوں اور دیگر مالیاتی ثالثوں جو ہوتے ہیں اس کے کردار پر روشنی ڈالی ہے۔ اور لاسٹ میں آتا ہے انوویشن اینڈ لانگ ٹرم گروتھ۔ شم پیٹر کا یہ نظریہ یہ بتاتا ہے کہ طویل مدتی جو اقتصادی ترقی ہے نا اس کے لیے جدت اور کاروبار بہت اہم ہے پڑا۔ نئی ٹیکنالوجیز اور طریقہ کار کا جو ہے نا مسلسل جو ہے نا اسے متعارف کروایا جائے، اور پیداواری صلاحیت جو ہے نا اعلیٰ معیار زندگی اور جو مجموعی اقتصادی ترقی ہے نا اس کا باعث بنتا ہے۔ شم پیٹر کے جو خیالات تھے نا اس میں نے اقتصادی ترقی اور کاروباری جو شخصیت تھی نا اس کے مطالعہ کیا، اس پر نمایاں اثر بھی ڈالا ہے، اگرچہ اپنی جو تکنیکیں ہوتی ہیں نا اس کے بغیر خاص طور پر جدت کی نوعیت اور کاروباریوں کے جو کردار ہوتے ہیں نا اس کے بارے میں بھی مفروضے جو ہے نا وہ بھی بنائے ہیں اور اس کے بارے میں بتایا بھی ہے۔ نظریہ سرمایہ دارانہ جو معیشتیں ہوتی ہیں نا اس کی متحرک نوعیت کو سمجھنے میں بھی اثر انداز رہتا ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔